أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ان کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج مفتی شاکر الرحمان صاحب نقشبندی کے پیج پر بھائی محمد اسامہ ثانی صاحب کی پرخلوص دعوت پر آج حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں. تو یہ لائیو ٹرانسمیشن تقریباً زیادہ سے زیادہ 20-25 منٹ کی ہوگی، اور آپ سے گپ شپ بھی ہوگی، اور انشاءاللہ کچھ کلام بھی ہوں گے، کچھ باتیں بھی ہوں گی. تو سب سے پہلے جس ساتھی کی فرمائش ہے کہ انشاءاللہ وہ ہی کلام میں سب سے پہلے پڑھوں گا، تو انتظار ہے. وعلیکم السلام رانا شہزاد راجپوت، دیکھ رہے ہیں؟ وعلیکم السلام رانا صاحب، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے. سعد ادریس بھائی، کیا حال ہے سعد بھائی؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ سعد بھائی دیکھ رہے ہیں ہمیں ماشاء اللہ، اور انشاءاللہ شہزاد بھائی انشاءاللہ میں سناؤں گا. ایمان صاحب زندہ آباد، انشاءاللہ یہ بھی کلام ہوگا، اور گزارش کروں گا سب دوستوں سے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں. میں ایک ہم سے آغاز کرتا ہوں. لا الہ الا اللہ، اللہ هو اللہ، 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 لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ. تیرا کوئی وزیر نہیں، تیرا کوئی مشیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سا کوئی کبیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سے کوئی کبیر نہیں. گرتے دیکھے شہنشاہ، آئی لو یو اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ. تیری قدرت کے چرچے دنیا کے ہر کونے میں، مٹی پتھر ہیروں میں، لوہے چاندی سونے میں، مٹی پتھر ہیروں میں، لوہے چاندی سونے میں، دنیا تیری قدرت کا، آئی لو یو اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ. دریاؤں قربانی سے تو چلانے والا ہے، تو سمندر کو لہروں سے سجانے والا ہے، دریاؤں کو روانی سے تو چلانے والا ہے، تو سمندر کو لہروں سے سجانے والا ہے. تیری عطا یہ بندرگاہ، آئی لو یو اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ. قاری غلام مرتضی، ادنا تیرا دیوانہ، میں تو عاجز بندہ ہوں، عالم تیرا پروانہ، میں تو عاجز بندہ ہوں،
आलम तेरा परवाना, तू है बारी बेपरवा, आई लव यू अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, आई लव यू अल्लाह। हसन सुमरो शफीक कुरैशी फिदा हुसैन नारे जो, वालेकुम अस्सलाम फिदा भाई अतीकुर रहमान, वो आई लव यू अल्लाह, बेशक भाई अतीक रहमान कह रहे हैं, और सलमान अमजद मेमन माशाल्लाह। इसके बाद एक कलाम, नाते कलाम आपके सामने हाजिर करूँगा कि हो अरबिया अजम हर जगह पर, हो अरबिया अजम हर जगह पर, गूंजता है तराना नबी का, कल भी था ये जमाना नबी का, कल भी था ये जमाना नबी का, आज भी है जमाना नबी का, जो की रोटी के थे चंद टुकड़े और टूटी चटाई पे बैठे, हाँ और टूटी चटाई पे बैठे, ऐसी मसनद थी मेरे नबी की, ऐसी मसनद थी मेरे नबी की, और ऐसा था खाना नबी का, कल भी था ये जमाना नबी का, कल भी था ये जमाना नबी का, आज भी है जमाना नबी का, आज भी है जमाना नबी का, आज भी है जमाना नबी का, साथ छोड़ा न हिजरत की शब भी, अपने हमरा हले कर चले वो, अपने हमरा हले कर चले वो, अल्लाह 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 हसीदी से था, अल्लाह अल्लाह हसीदी से था, किस कदर दोस्ताना नबी का, कल भी था ये जमाना नबी का, कल भी जमाना नबी का, आज भी है जमाना नबी का, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, यूं तो आला सब हैं लेकिन उनमें भी, यूं तो आला सब हैं लेकिन उनमें भी, यूं तो आला सब हैं लेकिन उनमें भी, आचार बने जीशान सहाबा जिंदाबाद, चार बने जीशान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, है सिद्दीक नबी का पहला यार बना, है सिद्दीक नबी का पहला यार बना, है सिद्दीक नबी का पहला यार बना, अव्वल आलीशान सहाबा जिंदाबाद, अव्वल आलीशान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, है मेरा ईमान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, प्यारे उमर का नाम जहां पर आ जाए, प्यारे उमर का नाम जहां पर आ जाए, हम भागता है शैतान सहाबा जिंदाबाद,
भागता है जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद, शाहिद है कुरान सहाबा जिंदाबाद। ये पुराना कलाम है, मुझे याद नहीं है। और बाकी इसका एक ही शेर आता है, गुनाहों से किनारा चाहता हूँ फकत तेरा सोला या मौला, गुनाहों का सताया हूँ खुदाया, गुनाहों का सताया हूँ खुदाया, करम का एक इशारा चाहता हूँ फकत तेरा सहारा चाहता हूँ। मोहम्मद आरिफ भाई कह रहे हैं, वाह वकार भाई असा के हमद बुधाए अल्लाह अल्लाह करण मजवा। साईं जेके सिंधी दोस्त आहिनि ऐं जेके सिंधी समुझंदा उनखे गुज़ारिश आहे त तव्हां हिनखे लाइव ट्रांसमिशन जेका हले थी हिनखे शेयर कयो ताकि वध खां वध दोस्त अचनि ऐं उहे असां सां शामिल थी सघनि। नवीद फुल पोटो हसान भाई, ठीक है मेरे भाई, राज़ी हो गया। राणा शहजाद की फरमाइश हमारी भी फरमाइश सुनाए सुनाए। कौन सी फरमाइश राणा साहब आपकी? और उसामा भाई कह रहे हैं मुझे बख्श दे, मुझे बख्श दे। जी बिल्कुल बख्श दे, आमीन। उसामा भाई ने तो पूरा कलाम ही भेज दिया माशाल्लाह। हाँ तो ये शेर इस तरह था, गुनाहों का सताया, मगर ये शेर इस तरह था, जमाने का सताया हूँ खुदाया। तो बहरहाल ये कलाम हो गया, और भी फरमाइशें काफ़ी है, टाइम भी मेरे ख्याल में अभी नहीं हुआ। चलो तब तक आपकी फरमाइशें इंशाल्लाह मैं सुनाता हूँ। असा जावेद अली नारे जो साहब, जावेद साहब जी का फरमाइश हुई, वह अगर कमेंट में अवां मुझे सेंड कयो, व्हाट्सएप में हूँ वहाँ मुझे अगर कापी कयो तो सुबहान अल्लाह बेहतरीन थी दो। छो त असल वह नात जी का तहांजी फरमाइश आई है वह इन मोबाइल में सेव आए। नवीद भाई कैमरा इसी तरह रहेगा क्योंकि ये जो पेज एडमिन है उन्होंने कहा कि कैमरा इस तरह रखना है। बहरहाल मुझे भी मज़ा नहीं आ रहा, बहरहाल उनकी मर्जी है, अभी तो इस तरह ही रहेगा। मोहम्मद उसामा हसानी, पेज एडमिन जो है उसकी फरमाइश नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया। इमरान खान शेख, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम इमरान भाई, क्या हाल है? शफी कुरैशी कह रहे हैं सही, जजाकल्ला शान साहबा पर बहुत शुक्रिया भाई। शान साहबा, साहबा की सना बयान करना ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है। जब बंदा साहबा की शान बयान ना करे तो फिर वो बात मुकम्मल नहीं होती। नवीद अहमद हैं हमारे साथ, वकार भाई ये नात सुनाओ। नवीद भाई आप पता नहीं कौन सी नात कह रहे हैं, असहाबे असहाब सितारे आका हनचन। अच्छा ये फरमाइश ठीक है, इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूँ ये सुनाऊँगा। अमानुल्लाह सिद्दीकी हमारे साथ हैं काफ़ी देर से मेरे भाई, ये भी कमेंट्स कर रहे हैं साईं नबी का लब पर, मैं इंशाल्लाह सुनाऊँगा, मगर गुजारिश ये है कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अमानुल्लाह बुखारी साहब साहिवाल से हमारे साथ हैं। अमानुल्लाह भाई क्या हाल है, कैसे मिजाज हैं, ठीक ठाक, कैसे दिन जा रहे हैं? और हमारे साथ हैं कराची से हमारे महमूद मुरीद भाई। मेमून साहब की हाल है, खुश हो तुसा, खैर लगा पे, सफ़र ठीक हो? कश्मीर इंडिया पर कोई तराना कहो भाई, कश्मीर और इंडिया के पर ऊपर तो मेरे पास कोई तराना नहीं है। और समी और रहमान मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त, मेरे मेरे भाई हैं, उसका भी मैसेज आया, वो भी हमें लाइव देख रहे हैं माशाल्लाह। और प्रियालो से हाफिज़ गुलाम अब्बास उलरो साहब जो हमें देख रहे हैं,
और भी काफ़ी दोस्त हैं जिनके में नाम नज़र नहीं आ रहे, मगर वो देख रहे हैं, उनका कमेंट नहीं आ रहा। जो दोस्त देख रहे हैं वो कमेंट भी लाजमी करें, कहाँ कहाँ से साथी देख रहे हैं। तो आए चलते हैं भाई जावेद नारेजू साहब की फरमाइश की तरफ। तो शेर ये है, सिंधी कलाम है, मैंने अभी तो उर्दू कलाम सुनाए, नाते सुनाई हैं, और मैं कोशिश करूँगा कि मुख्तसर हाज़िरी करूँ, क्योंकि हसान मेरे लिए रो रहा है घर, वो मेरे इंतज़ार में है। तो मैं नात पढ़ता हूँ। पसीनों पीरियां जो अतु रखा उतमवा, मले क्यों साहबा मोअतर जिस्म आ। पसीनों पीरियां जो अतु रखा उतमवा, मले क्यों साहबा मोअतर जिस्म आ। पघर जो न कतरो किरण हेठ ॾींदा, पघर जो न कतरो किरण हेठ ॾींदा, सहाबा कर छॾींदा। थियो ख़ूब उन मां महक जो जनम आ, मले क्यों साहबा मुअतर जिस्म आ। पसीनो पीरीअ जो अतु रखां उतम आ, मले क्यों साहबा मुअतर जिस्म आ। मले क्यों साहबा मुअतर जिस्म आ। पसीनो पीरीअ जो अतु रखां उतम आ, ओ साहबा मुअत्तर जिस्म वा। मको पाक बणियो खथूरी खजीनो, इंदे जाने बन जे अमह क्यों मदीनो। इंदे जाने बन जे अमह क्यों मदीनो, मको पाक बणियो खथूरी खजीनो। इंदे जाने बन जे अमह क्यों मदीनो, हुगा थी मिट्टी सा रखियो जित कदम आ। मले क्यों साहबा मुअत्तर जिस्म वा। पसीनो पिरीअ जो अतु रखां उतम आ, मले अतर जिस्म आ। करे कुर्बवारा करीबी कचहरी, करे कुर्बवारी करीबी कचहरी। वंडिया लफ्ज़ मोती मणिया जिन सुनहरी, वंडिया लफ्ज़ मोती मंडिया लफ्ज़ मोती नहरी। केडो पाको प्यारन जो लहजो नरम आ, मले क्यों साहबा मुअत्तर जिस्म आ। जावेद आहस्ती नबी अजी मुबारक, साहबा सुहारा सचा जें जा आशिक। साहबा सुहारा सचा जें जा आशिक, नारे जा अकीदो पको पुर अज़म आ। मले क्यों साहबा मुअत्तर जिस्म आ। मां वरी गुज़ारिश कंदुमि पंहिंजे सिंधी दोस्तनि खे, जेके सिंध वारा साथी आहिनि, जेके सिंधी सम्झनि था, त अवां शेयर कयो, घणे मां घणो अवां शेयर कयो, छो त हे पेज आहे पंजाब जो असल, त हिते काफ़ी उर्दू सम्झण वारा साथी आहिनि, पर मां चवां थो मुंहिंजे सिंधी बि दोस्त बि घटि न आहिनि, उहे बि अलहमदिल्ला हिते हाज़िर आहिनि, ऐं उहे हाज़िर आहिनि त पंहिंजी हाज़िरी लॻारायो, ऐं ॿुधायो त तव्हां किथां ॾिसो था मुंहिंजा दोस्त, ऐं हिन खे शेयर बि कयो। अलाह अवां सभिनी ख़ुशि रखे। असांजा ख़ालिद अहमद आहे, तूं मन ना मन कोई ज़ोर त नहीं, इस कलाम की फ़रमाइश है, और राणा शहज़ाद की फ़रमाइश है, अली मेरा मुर्शिद अली मौला। जी इंशाल्लाह मैं ज़रूर पढ़ूंगा आपकी फरमाइश। हाफिज़ वक्कास हैं हमारे साथ, कह रहे माशाल्लाह। और मोहम्मद नोमान भाई, कैमरा सीधा करो भाई, तो इसकी कमेंट ज़्यादा है कि कैमरा सीधा करो सीधा करो, तो आपकी बात मानते हैं हम, कैमरा सीधा करते हैं। लो भाई, अच्छा अब मज़ा भी आ रहा है माशाल्लाह, अब बात समझ में भी आ रही है, वीडियो भी सही आ रही है, अभी मैं आपके कमेंट्स भी अच्छे तरीके से पढ़ सकता हूँ। फैसलाबाद से ताहिर फारूकी देख रहे हैं, अबू मोहम्मद देख रहे हैं, और अब्दुल्ला शेख साईं असदुल्ला शेख खैरपुर से मेरा मुर्शिद है मौला अली जी, मुझे साईं हाजुर हाजुर, बहुत आला फिदा नारे जावेद नारे जो बहुत उमदा है। तोहीद शहजाद हैदराबाद के मशहूर शायर हैं, तोहीद शहजाद भैया हमें देख रहे हैं। आबाद जो कह रहे हैं, आबाद जो अवा भी हाथों में मुसल्ला
میرے خیال میں فرمائش کی، اسد انس سعد بھائی ہمارے ساتھ تھے ان کی فرمائش تھی یا شاید اسد بھائی تھے. بابا چھوڑو ڈرو رب سے، یہ میرے پاس نہیں ہے، صحابہ کے لیے تن من لٹانا اچھا لگتا ہے. محمد مزمل بھائی آپ کی فرمائش تو بہت ہی زبردست ہے، مگر میرے پاس جو کلام ہے وہ میرے یہاں موبائل میں لکھا ہوا ہے اندر موبائل کے سیو، اور میں اسی موبائل سے لائیو آیا ہوں، تو مجبوری ہے میری. بہرحال میں کوشش کروں گا جو میرے پاس شعر ہوں گے اس کلام کے میں سناؤں گا. اچھا تو چلتے ہیں. علی علی میرا مرشد ہے مولا، مولا علی اس کی فرمائش ہے، اس کے بعد ہاتھوں میں مسلح ہے. اگر میں بھول جاؤں تو آپ نے یاد دلانی ہے جن کی یہ فرمائش تھی ساتھیوں نے، انشاءاللہ کلام میں سناؤں گا. بہرحال میں چاہوں گا مختصر حاضری کروں کیونکہ میری حاضری کے جو ہیں تقریباً 20 منٹ پورے ہو گئے ہیں، تو میں زیادہ سے زیادہ 5-10 منٹ مکمل کروں. زیادہ آ جاتے ہیں جوائن کرتے ہیں ہمیں تو انشاءاللہ تعالی اس ٹرانسمیشن کو اور بھی بڑھایا جائے گا، آگے لے کر جائیں گے انشاءاللہ. تو بہرحال میں کلام شروع کرتا ہوں، سنیے گا. علی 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 میرا مرشد ہے مولا علی، علی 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 میرا مرشد ہے مولا علی، میرا مرشد ہے مولا علی ہے صحابی عالی شان فاطمہ زہرا کی جان، ہے صحابی عالی شان فاطمہ زہرا کی جان، میرے آقا کا غلام، میرے آقا کا غلام. علی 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 میرا مرشد ہے مولا علی، علم کا شہر میرا نبی ہے اس کا دروازہ پیارا علی ہے، علم کا شہر میرا نبی ہے اس کا دروازہ پیارا علی ہے. یہ فضیلت بھی کتنی بڑی ہے جو نعمت علی کو ملی ہے، میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ میرا مرشد علی مولا. علی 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 میرا مرشد ہے مولا علی، میرا مرشد ہے مولا علی. نوید بھائی کہہ رہے میرا دوست ثاقب علی سلام کہہ رہا ہے، وعلیکم السلام ثاقب صاحب کو ہمارے بھی سلام کہیے گا. تو من نہ من نعمان بھائی کہہ رہے ہیں، نعمان بھائی آپ کی کل میرے خیال میں فرمائش پوری ہو گئی اور آپ راضی بھی ہو گئے مجھ سے. تو احمد علی نعرے جو میں حاضر پڑھتا ہوں، اور احمد علی نعرے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں لڑکانہ سے، بہت شکریہ لڑکانہ والوں، جیو سدا جیو ہمیشہ جیو، اللہ خوش رکھے. اور ہمارے ساتھ ہیں شفیق ٹنڈرو جام سے، حزب اللہ ادو دین سے کربل میں، یہ ہاں یہ پھر میں پڑھتا ہوں یہ بھی انشاءاللہ پڑھتا ہوں. عمر حضور کی دعاؤں جاؤ، یہ تو کافی فرمائش ہے. حاجی کامران مدنی بھائی شاہ نے صاحب کوئی کلام میرے، ہمارے بہاولپور کے مشہور معروف ثنا خان، اور میرے بہت ہی پیارے اور بہت ہی اچھے دوست حافظ وسیم نواز صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں. وسیم بھائی ویلکم مرحبا. اور مفتی شاکر رحمان دیکھ رہے ہیں میرے خیال میں، جو پیج ایڈمن ہے، ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں بہت شکریہ جزاک اللہ. جی رانا شہزاد صاحب ہاتھوں میں مسلح ہے، سعد بھائی سائیوال سے ہیں ان کی فرمائش ہے. ہاتھوں میں مسلح ہے اور ذکر خدا لب پر، ہاتھوں میں مسلح ہے اور ذکر خدا لب پر، یہ کس نے کہا تم سے بارود بچھاتے ہیں، ہتھیار بنانے کا الزام نہیں دینا، الزام نہیں دینا. ہم لوگ نمازی ہیں مسواک بناتے ہیں، ہم لوگ نمازی ہیں مسواک بناتے ہیں. جو دنیا آج کل تبلیغ جماعت والوں کو بولتے ہیں یہ دہشت گرد ہیں، اور کرونا وائرس جو آج کل وبا چل رہی ہے کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی وجہ سے آئی ہے، تو بھائی کچھ خدا کا خوف کرو. کرونا یہ نہیں دیکھتی کہ یہ تبلیغ جماعت کا ہے یا یہ دیوبندی ہے یا بریلوی ہے، بھائی اللہ کا عذاب ہے اس سے ڈرو. تو خامخواہ تبلیغ جماعت والوں کے اوپر الزامات نہ ڈالیں. تو شاعر نے اسی حوالے سے لکھا کہ ہاتھوں میں مسلح ہے اور ذکر خدا لب پر، یہ کس نے کہا تم سے یہ بارود بچھاتے ہیں، ہتھیار بنانے کا الزام نہیں دینا،
वो लोग नमाजी हैं, हम लोग नमाजी हैं, मिसवाक बनाते हैं। हम लोग नमाजी हैं, मिसवाक बनाते हैं, मिसवाक हैं। हम सब्रो रजा वाले, हम लोग दुआ वाले, लम्हे में जमाने की पहचान बदल देंगे। ना तोप की हाजत है, ना बम की जरूरत है, बस हाथ उठाएंगे, हालात बदल देंगे। मोहम्मद जुबेर कासमी, वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई। क्या रहमान भट्टी कह रहे हैं, माशाल्लाह। अब्दुलरहमान भाई वेलकम। और अब्दुल्ला चांडियो हैं गंबट से, शाने हुसैन पर कोई नात, शाने हुसैन पर नात। मैंने उस दिन लाइव आया, मैंने आपको बताया कि नात किसे कहा जाता है, हम्द किसे कहा जाता है, मनकबत किसको कहते हैं। तो बहरहाल भाई मैं सुनाऊंगा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की शान कलाम। नगर नगर, गली गली, अली अली, जहीर जतोई हैं। और फिदा मुआविया तू सरदा है क्यों, फिदा भाई उसकी ये फरमाइश है। हाँ, आज जिसकी फरमाइश दूसरे दोस्तों ने भी किया है। नोमान भाई मैं सुनाता हूँ, नोमान भाई मसला असल ये है कि वक्त बहुत कम होता है और फरमाइशें बहुत होती हैं लाइव ट्रांसमिशन में। अनस का मोबाइल ख़राब है, सलाम कह रहा है आपको। हाँ अनस भाई, क्या हाल है अनस? ठीक ठाक हो, खैरियत से हो? अल्लाह पाक आपके मोबाइल को ठीक करेगा भाई, इंशाल्लाह ताला। मगर ये है कि उस मकान में ना रखना, फिर ऐसा ना हो कि फिर गुम हो जाए और जिन ले जाएँ, वो फिर आपको दूसरे दिन मोबाइल मिले। अनस भाई हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, ये साहिवाल के, हम उनके पास थे तो एक प्रोग्राम से वापस आया हम, ये रिनाला खुर्द, वो साहिवाल के करीब है, तकरीबन आधा पौना घंटे का सफ़र है। प्रोग्राम करके वापस आ गए तो उसका मोबाइल जो उसके जेब में पड़ा था, जेब में जो पड़ा था, तो उसने दूसरे कमरे में गया, फिर वापस आया, वो कहता है भाई हमारा मेरा मोबाइल किधर गया। मैंने कहा यार हमें तो नहीं, उनकी नीयत ये नहीं थी कि हमने मोबाइल उठाया है, मगर वो ऐसे पूछ रहे यार मेरा मोबाइल नहीं मिल रहा, पता नहीं कहाँ है। तो मेरे साथ शकील भाई होते हैं, मैंने कहा यार शकील के पास होगा शायद, शकील ने आपके साथ मजाक किया। तो शकील ने कहा भाई मेरे पास भी नहीं है। तो फिर मैं समझ गया कि भाई आपके साथ किसी ने मजाक किया है। तो उसके वालिद साहब जो है ना, उसने उसको बोला कि भाई तू प्रोग्राम में मोबाइल छोड़ के आया होगा, फिर कह रहा है कि इधर गुम हो गई है। बड़ा 2 दिन के बाद जाके उसने पूरा घर इधर उधर देखा है, तकिए वगैरह, बिस्तर, चारपाइयाँ, बेड, सोफे, जितनी चीज़ें थी सब कुछ देख लिया। तक क्योंकि अंदर हाथ डाल डाल के वो देख रहा था, अंदर तो मोबाइल नहीं है। बहरहाल दूसरे दिन उसी तकिए के अंदर मोबाइल पड़ा था, जो जब दोबारा हम वापस आए, हम एक दावत पे गए थे, जब वहाँ से वापस आए तो देखा तो मोबाइल वो पड़ा था। तो ये इसलिए कह रहे हैं। बहरहाल और भी काफ़ी दोस्त हैं, लियाकत सिमार हैं, हाफिज सैद बुरड़ो हैं, तूफ़ानी खादिम बलकानी, नुमान, अमजद फारूकी हैं, अली भट्ट हैं जिन्होंने शेयर भी किया है, शेयर भी किया है, बहुत शुक्रिया अली भट्ट साहब। जावेद नारे जो असदुल अशेख साईं, मेहरबानी, जजाकल्ला, आपको तरक्की अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। और कारी फारूक खान, नक्शबंदी ही सैयद जियाउर रहमान, तू मन ना मन मेरे भाई, इसकी फरमाइश बहुत आ रही है तुम्हें, या सच्ची सच्ची गाल दस यो मेरे भाई, जेड़ी गल तुस ताकू में दस ये हुण, ओ गाल सच्ची है यार। कारी फारूक खान, नक्शबंदी, सिंधी, नक्शबंदी और सिंधी, हिंदुस्तान से मुफ्ती साहब को सलाम कहना, मुफ्ती साहब को अदम हजरात सलाम कहेंगे क्योंकि मेरे भाई। और जंग से बंदा जिस तू मन न मन, बहुत फरमाइश आ रही है। सितारे हिन आका चन, तू मन ना मन कोई जोर ता नहीं, असहाब सितारे हिन्ना का चन, तू मन ना मन कोई जोर ता नहीं, असहाब मोहम्मद दा गुलशन, असहाब मोहम्मद दा गुलशन, तू मन ना मन कोई जोर ता नहीं,
اصحاب ستارے ہن آکا چن تو من کوئی زور تا تو من نامن کوئی زور محمد دا روشن تو من نامن تنئی جیڑا دشمن کال دائے ہک پیو دا نہیں بھائی وال دائے ہک پیو دا نہیں بھائی وال دائے اندے ہن کئی درجن تو من نامن کوئی زور تا نہیں تو من نامن کوئی زور تا نہیں صحابہ کے لیے تن من صحابہ کے لیے تن من لٹانا اچھا لگتا ہے صحابہ کے لیے تن من صحابہ کے لیے تن من لٹانا اچھا لگتا ترانے ان کے لکھ لکھ کر ترانے ان کے لکھ لکھ کر سنانا اچھا لگتا ہے صحابہ کے لیے تن من صحابہ کے لیے تن من لٹانا اچھا لگتا ہے زمانے کی محبت کو بھلا کر اپنے سینے میں زمانے کی محبت کو بھلا کر اپنے سینے میں زمانے کی زمانے کی محبت کو بھلا کر اپنے سینے میں صحابہ کی محبت کو صحابہ کی محبت کو بسانا اچھا لگتا ہے صحابہ کے لیے تن من صحابہ کے لیے تن من لٹانا اچھا لگتا ہے ترانے ان کے لکھ لکھ سر مجھے نانا کے دی پر سر کٹانا اچھا لگتا ہے یہ احمد علی نارے جو اس کی میں اس کمنٹ سمجھا نہیں ہوں کیا حاجی صاحب جو نتھو چئی سگے چھا جاوید छा मतलबु आहे साईं मिठा अमनदार जो अवां जी इन जो कमेंट जो मतिलबु अलाए छा आहे बहरहाल काफ़ी टाइम थी वियो जिनकी मैंने फ़रमाइश पढ़ी तो ख़ुदा रहम करे दो दो मरतबा किसी कलाम की फ़रमाइश ना करे